बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 4 रमज़ान बुध के दिन का ख़ास वजीफ़ा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसे पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर गैब से मदद आ जाती है, जिसे पढ़ते साथ ही घर से गुर्बत और तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख बार शुक्र है कि जिस ज़ात ने हमें यह मुबारक महीना नसीब फरमाया है और इस महीने में इबादत करने की तौफीक अता फरमाई है। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। आज देखते ही देखते माह रमज़ान की 4 तारीख बुध का दिन आ चुका है। ये वो महीना है जिस महीने के अंदर मेरा रब दुनिया की हर चीज़, जिस चीज़ की तलब करोगे मेरा रब अता करता है। आज का वजीफ़ा गैबी तरीके से दौलत और पैसों को लाने वाला वो तेज़ तरीन वजीफ़ा है कि जहां आप ये अमल करेंगे अल्लाह ताला आपके तमाम काम खोल देगा, आपकी तमाम बंदिशों को ख़त्म कर देगा। आज आपने इस वजीफ़े को बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। माह रमज़ान की 4 तारीख बुध का पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। जब आपको वक्त मिल जाए आप इस अमल को, इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। रमज़ानुल मुबारक के महीने में अगर अभी तक आप रब करीम को राज़ी न कर सके और अपनी अधूरी ख्वाहिशात, नामुमकिन हाजात को पूरा न करवा सके, तो आज आपके पास ये मौका है। आपने इस कीमती मौके को ज़ाया नहीं करना, वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। फिर साल के बाद ही ये मौका मिलना है। जो भी इस वजीफ़े को पढ़ता है गैब से रिज़्क का बंदोबस्त हो जाता है। ये वजीफ़ा माह रमज़ान की 4 तारीख बुध के दिन का पावरफुल वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा आज के दिन का मुस्तनद अमल है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा इस अमल को कर लेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को राज़ी कर लेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानियाँ फरमा देगी और आपकी तमाम परेशानियों को दूर कर देंगी। आपकी परेशानियाँ, आपकी तकलीफ़ें पहाड़ के बराबर ही क्यों ना हो। माह रमज़ान के पहले 3 दिन गुजर चुके हैं। आज रमज़ान की 4 तारीख बुध का दिन है। पूरे दिन में से आपने सिर्फ अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर ये अमल कर लेना है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी कामयाबी का गहवारा बन जाए, आपकी ज़िंदगी में भी कामयाबियाँ आपका मुकद्दर बन जाएं, तो आप ये अमल कर लें। ये अमल इतना मुस्तनद है कि जब आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे तो आपके साथ आसानियाँ होना शुरू हो जाएंगी। फिर आप झोलियाँ उठा उठा कर मुझे दुआएं देंगे कि वाकई किसी ने वजीफ़ा बताया था। आज इस वजीफ़े को वो लोग लाजमी पढ़ें जो कर्ज में डूब चुके हैं, जिनका बाल बाल कर्ज में जकड़ा हुआ है, कर्जदार हैं, परेशान हैं। यह वजीफ़ा पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से गैब से मदद आती है और कर्जा उतरना शुरू हो जाता है। गैब से दौलत मिलेगी, कर्जदारों को कर्ज की दलदल से निजात मिलेगी। मेरे बहुत से बहनें, बहुत से भाई ऐसे हैं जो कि बैंक की पॉलिसियों में आ जाते हैं, जो कि बैंक से सूद पर कर्ज लेते हैं और फिर इनका वो कारोबार भी मजीद और डूब जाता है। सूद एक लानत है। सूद अल्लाह और उसके रसूल से खुली जंग है। अगर आप अपने मामलात को बेहतर बनाना चाहते हैं और कहीं ना कहीं आप भी इस सूदी चक्कर में फंस चुके हैं, तो सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सच्ची तौबा करें। तौबा ऐसी करें कि तौबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी कर दें। जब अल्लाह की ज़ात राज़ी हो जाएगी तो इस दलदल से निकलने का रास्ता भी आपको कोई ना कोई ज़रूर मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप बीमार रहते हैं, परेशान हैं और बीमारी भी ऐसी है जो कि ला इलाज है, तो आप पानी के एक गिलास पर यह वजीफ़ा बताए गए तरीके पर पढ़ लें। इंशाअल्लाह ताला हर बीमारी से आपको शिफा मिल जाएगी। आज का वजीफा रब की वो सिफ्त है। जब बंदा रब को उसके नाम के साथ पुकारता है तो अल्लाह जो कि रहमान भी है, रहीम भी है, वो आपके लिए ऐसी आसानियां पैदा करना शुरू कर देता है कि आपके ज़हनो गुमान में भी नहीं रहता। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन अमल की तरफ जाने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आप मेरे चैनल ऑनलाइन वज़ाइफ और तिलावत को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास लगे बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए तो सबसे पहले उसकी अपडेट आपको हासिल। अब अमल क्या है। आज माह रमज़ान की 4 तारीख बुध का पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ना है। आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर आप नमाज वाला दुरूद इब्राहीमी पढ़ लें तो उसकी फजीलत और बरकत सबसे ज़्यादा है। 3 बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने ख़ास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलहदा है, हर बंदे की हाजत अलहदा है, लेकिन एक बात जहन में रखें कि आपने अपने जायज़ मकसद की, जायज़ हाजत की ही नियत करनी है। मिसाल के तौर पर अगर आपके ऊपर लाखों का कर्ज है, आप कर्ज से निजात चाहते हैं, इसकी नियत कर लें। आपके पास अपना ज़ाती घर नहीं है,
آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں اور آپ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں تو آپ اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ من پسند شادی، من پسند نوکری کے لیے پڑھ سکتے ہیں، اور کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی کے لیے آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ بے اولاد ہیں اور اگر اولاد ہے وہ نافرمان ہے اور آپ کا کہنا نہیں مانتی، تو آپ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ بہت سی میری بہنیں ایسی ہیں جن کا شوہر ان کو گالیاں دیتا ہے اور راہ راست سے بھی بھٹکا ہوا ہے۔ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کسی بھی حاجت، کسی بھی مقصد کے لیے عمل کو کر سکتے ہیں۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ وظیفہ اللہ الصمد کا وظیفہ ہے۔ اللہ الصمد یہ ایک ایسا اسم اعظم ہے کہ جب کوئی بندہ 4 رمضان بدھ کے دن پڑھتا ہے تو رب راضی ہو جاتا ہے، اور جس بندے سے اللہ راضی ہو جاتا ہے اس کی تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں۔ اور جب کوئی بندہ رب کریم کو اللہ الصمد کہہ کر پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے میرے فرشتوں، جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کر دو۔ اگر آپ بھی رب کریم کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اپنی من پسند مرادیں پوری کروانا چاہتے ہیں، تو آج 4 رمضان بدھ کے دن اس وظیفے سے فائدہ اٹھا لیں۔ اللہ الصمد کو پڑھ کر رب کو راضی کر لیں۔ آپ نے اللہ الصمد کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آج آپ نے 41 مرتبہ اللہ الصمد پڑھ کر رب کریم کو راضی کر لینا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے۔ آپ نے ان اللہ علی کل شیء قدیر اس قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ آج ہر گھر کی ضرورت رزق ہے، پیسہ ہے۔ ہر انسان بے شمار رزق اور دولت حاصل کرنا چاہتا ہے، ہر قدم پر کامیابی چاہتا ہے، رکاوٹوں کا، بندشوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ چاہتا ہے۔ آج آپ نے دوسرے نمبر پر ان اللہ علی کل شیء قدیر کو پڑھ کر رب کریم سے سجدے کی حالت میں مانگنا ہے۔ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے ہر دعا، ہر حاجت، ہر خواہش، ہر مراد پوری ہو کر رہے گی۔ آج یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی کو ہوگی جس کو میرا رب رزق اور دولت سے نوازنا چاہتا ہے۔ آپ نے ان اللہ علی کل شیء قدیر کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ پڑھنے کی دیر ہے، اللہ آپ کے لیے 300 رزق کے دروازوں کو کھول دے گا۔ آج ہمارے گھروں میں ہر طرح کی پریشانی رزق سے شروع ہوتی ہے۔ ہمارے گھر میں جتنے بھی مسائل ہیں وہ پیسے سے شروع ہوتے ہیں۔ جب آپ کے گھر میں پیسہ ہوگا، جب آپ کے حالات بہتر ہوں گے، آپ کے گھر میں سکون بھی آ جائے گا، آپ کے گھر میں خوشحالی بھی آ جائے گی۔ لیکن اس کے لیے آپ کو 4 رمضان المبارک بدھ کے دن ان اللہ علی کل شیء قدیر کو پڑھنا پڑے گا۔ جب آپ 21 مرتبہ اس آیت کریمہ کو پڑھ لیں، پھر آپ نے تیسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ بہت ہی نایاب اور بہت ہی زبردست عمل ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ سورۃ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ یہ سورت الحمدللہ ہر انسان کو زبانی یاد ہے۔ یہ سورت اتنی پاورفل ہے کہ جب لوگ اس سورت کی تلاوت کرتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کو اس سورت کے پڑھنے کی برکت سے ٹینشن فری کر دیتے ہیں۔ آپ کے غموں کا مداوع ہو جاتا ہے اور اللہ پاک غیبی مدد کو بھی ظاہر کر دیتا ہے۔ بس آپ نے اس سورت کو پڑھنا کس طریقے سے ہے؟ آپ نے اس سورت کو 129 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بات آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ آج آپ نے اپنے مقصد کی نیت کر کے بیٹھنا ہے اور اپنے رب کے سامنے عاجزی اور انکساری کے ساتھ مانگنا ہے، اور اس چیز کو مانگنے جو آپ کو ناممکن لگتی ہے۔ اس کے بعد چوتھے، اللہ رب العزت اس وظیفے کو پڑھنے کی برکت سے آپ کے پہلے آخرت بناتے ہیں اور بعد میں دنیا تو اس کے لیے بنتی ہی بنتی ہے۔ ہر وظیفے کو کامل یقین اور بھروسے کے ساتھ کریں، پھر ہی آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ جب یہ تینوں وظیفے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے آپ پڑھ لیں تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ وہ رب جو مسبب الاسباب ہے وہ غیب سے اسباب بنا دے گا، بس آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ اس کے بعد ہی اس وظیفے کو شروع کریں۔ اس وظیفے کے بہترین رزلٹس آپ کو ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس عمل پر یقین کامل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
مزید وظائف اور اعمال کے لیے میرے چینل آن لائن وظائف اور تلاوت کے ساتھ جڑے رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔